अस्सलाम वालेकुम। अलनूर टीवी में खुश आमदीद। आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी वीडियो का आज का टॉपिक है कि अगर चीन पाकिस्तान में सरमायाकारी करता है तो पाकिस्तान को उसका किस कदर फायदा हो सकता है। सी पैक का दूसरा मरहला पाकिस्तान में अरबों डॉलर की सरमायाकारी लाएगा इंशाल्लाह। ज्यादातर चीनी फर्मों ने वजीर आजम इमरान खान के हालिया 2 रोजा तारीखी दौरे के दौरान पाकिस्तान में सरमायाकारी में गहरी दिलचस्पी का इजहार किया है। वजीर आजम इमरान खान ने मुल्क में सरमायाकारी लाने में मदद के लिए तकरीबन 500 कंपनियों के नुमाइंदों के साथ बैक टू बैक 20 मुलाकातें की। पाकिस्तान की 65% आबादी 40 साल से कम उम्र के लोगों की है और पाकिस्तान में हुनरमंद अफरादी कुव्वत मौजूद है। CPEC अथॉरिटी ने चीनी सरमायाकारों को वन विंडो की सहूलत फराहम की और मजीद कहा कि अगर इनके मसाइल अब भी हल नहीं हुए तो वजीर आजम हाउस इन मसाइल को हल करने के लिए मौजूद है। फेज 2 के तहत चीनी कंपनियां गवादर में 3 साल के अंदर स्टील और मेटल रिसाइकलिंग प्लांट लगाने में तावन करेंगी, जिससे 40,000 मुलाजमतें पैदा करने के अलावा बरामदात के लिए $4.5 बिलियन मालियत की धातें पैदा होंगी। इसके अलावा चीनी कंपनियां मुल्क की ज़रायत को जदीद खतूत पर उस्तवार करने में भी मदद करेंगी ताकि फी एकड़ पैदावार और बीज के मियार को बेहतर बनाया जा सके। एक चीनी कंपनी कराची बंदरगाह पर LNG स्टोरेज बनाने में सरमायाकारी करेगी, जबकि टेक्सटाइल सेक्टर में लाहौर कसूर रोड पर वैल्यू एडेड मसनूआत की फैक्ट्री लगाई जाएगी। वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी। व्यूअर्स, इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अलनूर टीवी को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे घंटी के बटन को जरूर दबाएं। एक और चीनी कंपनी रॉयल ग्रो मिल्क के ऑटो सेक्टर में $50 मिलियन की सरमायाकारी में दिलचस्पी रखती है। चीनी कंपनियां तिब्बी आलात बनाने में $200 मिलियन की सरमायाकारी करना चाहती हैं और ऑप्टिकल फाइबर बिछाने के लिए $2 अरब की सरमायाकारी करेंगी। चीन और पाकिस्तान दोनों ममालिक ने सी पैक के दूसरे मरहले को आगे बढ़ाने पर इत्तेफाक किया है। सी पैक फेज 1 के दौरान $53 अरब की सरमायाकारी में से $28 अरब ज़ेरे गौर हैं। पाकिस्तान में सनतों की बहाली और सनती तरक्की के लिए नए इक़दाम किए जा रहे हैं। ECC ने सी पैक को $100 अरब की रिफंड्स की मंजूरी दी थी, जिसमें से $50 अरब पहले ही अदा कर दिए गए हैं, जबकि बाकी $50 अरब जल्द अदा कर दिए जाएंगे। अब व्यूअर्स, आइए देखते हैं कि पाक चीन ताल्लुकात मजबूत होने से अमेरिका की स्ट्रेटेजिक पॉलिसी पर क्या असर पड़ेगा। पाक चीन ताल्लुकात बाहमी एहतराम, जीत के ताउन और एक दूसरे के साथ तहफ़्फ़ुज़ात और मफादात के एतराफ़ के असूलों पर इस्तवार हैं। ये बयानबाजी नहीं है बल्कि वक्त की आजमाइशी हकीकत है। चीन और पाकिस्तान ने हमेशा अपने आप को काबिल एतमाद दोस्त साबित किया है। बहुत सी इम्तियाजी खसूसियात हैं जो चीन पाकिस्तान ताल्लुकात को मगरब के मुकाबले में मुनफरिद बनाती हैं। मगरबी ममालिक ने इन्हिसार की पॉलिसी अपनाते हुए ताउन बढ़ाने की कोशिश की और हदफ के हसूल के लिए टेक्नोलॉजी और मार्केट पावर का इस्तेमाल किया। इसके बरक्स चीन ने खुद कफालत के हदफ के हसूल में हमेशा पाकिस्तान की मदद की। चीन ने पाकिस्तान को माहिगीरी का फन सीखने की तरगीब दी। चीन ने ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, हैवी मैकेनिकल कॉम्प्लेक्स टेक्सला, एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स और हैवी फॉरेज फैक्ट्री, अल खालिद टैंक और JF-17 वगैरह की तामीर के लिए ताउन बढ़ाया। HMCT ने पाकिस्तान को मियारी हथियारों के लिए पैदावारी बुनियाद बनाने में सहूलत फराहम की। जबकि सिविल न्यूक्लियर ताउन एक और पहचान है। इक्तिसादी लिहाज से सी पैक हतमी एतमाद और दोस्ती की अलामत है। ये एक ऐसे वक्त में शुरू हुआ जब कोई भी पाकिस्तान में सरमायाकारी करने को तैयार नहीं था। सी पैक पाकिस्तान को सनती बुनियाद बनाने और मईशत में इनकलाब लाने में मदद दे रहा है। चौथे सनती इनकलाब के अज्जा इसे एक बेहतरीन मंसूबा बनाते हैं। भाईचारे की बजाय दोस्ती के मजबूत बंधन ने हमेशा ताल्लुकात को हमवार तरीके से चलाने में मदद की है और बदकिस्मती से इसने मनफी प्रोपेगेंडा को भी रागिब किया। सी पैक इसका ताज़ा तरीन शिकार है। पाकिस्तान के लिए सी पैक की अहमियत को महसूस किए बगैर मगरब, खसूसन अमेरिका, पाकिस्तान पर इस ताउन से बाहर आने के लिए दबाव डाल रहा है।
امریکہ اسے ایک اسٹریٹجک اقدام سمجھتا ہے جس کا کوئی معقول ثبوت نہیں ہے۔ یہ اقتصادی اقدام ہے جو معیشت کو بحال کرنے میں معاون ثابت ہو رہا ہے۔ پاکستان کی سی پیک سے وابستگی نے امریکہ اور بھارت جیسے اس کے اتحادیوں کی مخالفت کی ہے۔ انہوں نے دونوں ممالک کے خلاف گندی مہم شروع کر رکھی ہے۔ سی پیک اور سنکیاگ کے بارے میں جعلی معلومات پھیلانے میں دونوں ملک ہی مصروف ہیں۔ حقائق اور عالمی سیاست کا تجزیہ بتاتا ہے کہ سی پیک، سنکیاگ یا پاک چین تعلقات میں کچھ غلط نہیں ہے۔ اصل مسئلہ چین کی بے مثال ترقی ہے اور امریکہ کا خوف ہے۔ امریکہ چین پر قابو پانا چاہتا ہے اور ممالک کو چین کے ساتھ کام کو محدود کرنے پر راضی کرنے میں مصروف ہے۔ پاکستان چین کا برادرانہ ہدف ہے۔ پاکستان نے امریکہ کا یہ مطالبہ اب سننے سے انکار کر دیا ہے۔ تاہم صورتحال مزید پیچیدہ ہوتی جا رہی ہے اور سمیر مہم مزید تیز کر دی گئی ہے۔ امریکہ نے چین اور پاکستان کا مقابلہ کرنے کے لیے خطے میں بھارت کے ساتھ مضبوط اسٹریٹجک اور اقتصادی تعلقات استوار کیے ہیں۔ اس اسٹریٹجک پارٹنرشپ کے ذریعے امریکہ چین اور پاکستان پر مزید دباؤ ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے۔ امید کی جاتی ہے کہ آنے والے مہینوں اور سالوں میں کوششوں میں مزید اضافہ کیا جائے گا۔ اس مقصد کے حصول کے لیے عالمی ادارہ بھی تعینات کیا جائے گا۔ اسے FATF اور IMF وغیرہ کی بجائے تعینات کیا گیا ہے۔ اس تناظر میں غیر جانبداری کوئی آپشن نہیں ہوگی اور حالات پاکستان کو ایسا فیصلہ کرنے پر مجبور کریں گے جس میں پاکستان کے مفادات اور چین کے ساتھ بھائی چارے کا تحفظ کیا جائے۔ حقائق اور عالمی سیاست کی روشنی میں یہ بات بالکل واضح ہے کہ امریکہ پاکستان سے خوش نہیں ہے اور نہ ہی کبھی ہوگا۔ اس مفروضے کے پیچھے وجوہات بالکل واضح ہیں۔ سب سے پہلے امریکہ نے اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر B3W یعنی بلڈ بیک بیٹر ورلڈ شروع کیا ہے۔ B3W کو BRI کے متبادل کے طور پر تیار کیا گیا ہے۔ امریکہ پاکستان سے اس اقدام میں شامل ہونے اور BRI اور سی پیک کو چھوڑنے کے لیے کہہ رہا ہے۔ یہ ناممکن ہے کیونکہ پاکستان BRI کو نہیں چھوڑ سکتا۔ پاکستان B3W میں شمولیت پر خوش ہوگا لیکن BRI اور سی پیک اور چین کے ساتھ بھائی چارے پر سمجھوتا کیے بغیر امریکہ اور اس کے اتحادی اسے کبھی قبول نہیں کریں گے۔ دوسری بات، آئیے ایک لمحے کے لیے فرض کرتے ہیں کہ اگر پاکستان سی پیک اور چین منصوبے ترک کرتا ہے تو کیا امریکہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوگا؟ نہیں، امریکہ بھارت کے ساتھ کھڑا رہے گا چاہے پاکستان کچھ بھی کرے۔ یہ مفروضہ مضبوط معاشی اور عقلی بنیادوں پر تیار کیا گیا ہے۔ اب دیکھیں، چین کا مقابلہ کرنے کے لیے امریکہ کو اپنی مارکیٹ کے حجم کی وجہ سے بھارت کی ضرورت ہے۔ چین 1.4 بلین صارفین کی معیشت ہے۔ چین میں ویژن 2035 کے ذریعے تقریباً 600 ملین لوگوں کو متوسط طبقے میں شامل کرنے کی صلاحیت ہے۔ HSBC کی طرف سے کی گئی ایک تحقیق میں کہا گیا ہے کہ یہ عمل شروع کر دیا گیا ہے اور چین 2025 تک 160 ملین گریجویٹ کرے گا اور متوسط طبقہ 500 ملین افراد پر مشتمل ہوگا۔ توقع ہے کہ ویژن 2035 کے ذریعے 300 سے 400 ملین تک لوگ اعلیٰ طبقے تک پہنچ جائیں گے۔ لہٰذا ویورز، 1000 ملین لوگ اپنی کلاس تبدیل کر رہے ہوں گے جس سے چین کی GDP اور معیشت کو زبردست فروغ ملے گا۔ ماہرین نے نشاندہی کی ہے کہ متوسط طبقے کے اخراجات میں $20 کا اضافہ چین میں سالانہ بنیادوں پر $1.1 ٹریلین کی کھپت کی معیشت پیدا کرے گا۔ اس طرح یہ پیشن گوئی کی گئی ہے کہ ملکی معیشت چین کے لیے بلند شرح نمو کو برقرار رکھنے اور عالمی چیلنجوں کا مقابلہ کرنے کے لیے کافی ہوگی۔ مزید یہ کہ بڑھتی ہوئی کھپت لوگوں کی بڑھتی ہوئی مانگ کو پورا کرنے کے لیے درآمدات کو بڑھا کر چین کو کشش ثقل کا مرکز بننے میں بھی مدد دے گی۔ دوسری جانب اگر دیکھا جائے تو امریکی مارکیٹ صرف 334 ملین افراد پر مشتمل ہے جس کا چین سے کوئی مقابلہ نہیں۔ امریکہ کو اس فرق کی تلافی کرنے کے لیے بین الاقوامی منڈیوں کی تلاش کی ضرورت ہوگی۔ یورپ جو کہ امریکہ کا روایتی اتحادی ہے ایسی مارکیٹ پیش نہیں کر سکے گا۔ یورپ کی آبادی 780 ملین ہے اور یہ ایک سیر شدہ مارکیٹ ہے۔ یورپ خود سرمایہ کاری اور اقتصادی تعاون کی نئی راہیں تلاش کر رہا ہے۔ ماضی میں امریکہ نے اپنی جدت طرازی اور ٹیکنیکل ترقی کی طاقت کو دوسرے ممالک کو پیچھے چھوڑنے کے لیے استعمال کیا، تاہم اس بار چین امریکہ کو پیچھے چھوڑ رہا ہے۔
इस तनाजुर में अगर देखा जाए तो भारत अमेरिका के लिए फितरी और ज़रूरी इंतखाब है और अमेरिका भारत के साथ ताल्लुकात इस्तवार करने की कोशिश करेगा। ये पहले से ही 2+2 क्वाड पार्टनरशिप की शक्ल में हो रहा है। उम्मीद है कि ताल्लुकात मजीद मजबूत होंगे। पाकिस्तान इस वक्त तक इन ताल्लुकात में कोई गुंजाइश नहीं रखेगा जब तक वो सी पैक और चीन के साथ ताल्लुकात को तर्क नहीं करता, जो कि किसी सूरत मुमकिन ही नहीं है। इस सारी बहस को देखते हुए अगर अंदाजा लगाया जाए तो चीन और पाकिस्तान को मजीद मिलकर काम करने की जरूरत है। बसूरत दीगर अमेरिका और भारत के इत्तेहाद से दोनों ममालिक के अमन, खित्ते की सलामती और मुफादात को शदीद खतरात लाहक हो जाएंगे। अब पाकिस्तान को ये समझ लेना चाहिए कि गैर जानिबदारी पाकिस्तान के मुफाद में नहीं होगी, लिहाजा पाकिस्तान को इस अहम मुशाहिदे को मद्देनजर रखते हुए बैनुल अक़वामी ताल्लुकात की अपनी पॉलिसी को बेहतर करना चाहिए। अब तक के लिए इतना ही। व्यूअर्स, मजीद मालूमात और खबरों के लिए देखते रहें अलनूर टीवी। वीडियो से रिलेटेड अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा और इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अलनूर टीवी को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे घंटी के बटन को जरूर दबाएं।